डिस्कवर ओरिजिनल के मुअज़्ज़ज़ सामीन अस्सलामु अलैकुम। मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, आप सुन रहे हैं अलाउ और मैं हूं असद। इससे कबल आप अलाउ की 60-61 सुन चुके हैं। अब किस्त 61 मुलाहिजा फरमाएं। लेकिन इससे कबल आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि आपको तमाम तर वीडियोस मिलती रहा करें। और साथ ही वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स बॉक्स में अपनी आरा से हमें मुतल्ला करें। आइए दास्तां का आगाज करते हैं। मैंने सुकून से कहा तो बख्तावर ने चौंक कर मेरी जानिब देखा। उसके चेहरे पर भी खैरत थी। वो तो फिरोजा बस इतना ही कह सकी, फिर सीट पर यूं ढह गई जैसे मौत को अपने सामने देख लिया हो। वो मुझसे मजीद कुछ नहीं पूछ सकी। अगले 10 मिनट तक मैं वहां पहुंच गया। शोएब गाड़ी से बाहर निकलकर खड़ा हुआ था। हमारे वहां पहुंचते ही सावरी भी गाड़ी से बाहर आ गई। रहमा अंदर ही बैठी रही थी। फिरोजा इन्हें यूं सामने देखकर हैरत से पागल हो गई थी। ये क्या? उसके मुंह से खौफजदा अंदाज में निकला तो मैंने हकारत से कहा, सरदार तो फिर सरदार ही होते हैं ना, चल बाहर निकल। बख्तावर ने यूं कहा जैसे वो पागल हो गया हो। उसे सारी बात समझ में आ गई थी। वो गाड़ी से नीचे उतर आया था। फिरोजा सीट पर फैल कर बैठ गई थी। उसे समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करे और क्या कहे। बख्तावर ने उसे बाजू से पकड़ा और खींचकर गाड़ी से बाहर निकाल दिया। हर तरफ वीराना था। दूर दूर तक सहरा फैला हुआ था। तेज हवा चल रही थी। बड़ी छोटी झाड़ियां दीवानावार हिलते हुए माहौल को मजीद खौफनाक बना रही थी। मेरे सावरी और बख्तावर के सामने फिरोजा मुजरमों की मानिद खड़ी थी। मैं चंद लम्हों तक उसकी तरफ गौर से देखता रहा। इसने मेरे सामने हाथ जोड़ दिए। मुझे उस पर जरा भी रहम नहीं आ रहा था। तभी मैंने कहा, मुआफी मत मांगो फिरोजा, तुम अपनी फितरत में बहुत गलीज हो। शायद मैं तुम्हें मुआफ कर देता, मगर तुम तो सरदार हो ना, सरदारों की तरह मरो। मैं कभी तुम्हारे सामने नहीं आऊंगी। मैं रूही को भूल जाऊंगी। उसने गिड़गिड़ाते हुए कहा, अगर चंद मिनट पहले तुम ऐसी बातें करती, जरा सा भी रहम दिखाती तो शायद मैं तुम्हें औरत समझकर मुआफ कर देता। लेकिन तुम वो सांप हो जिसकी फितरत में बस डसना ही है। मैं तुम्हें अभी मौका दूं तो तुम मुझे मार दो। नहीं, मैं ऐसा नहीं करूंगी। बस आखिरी बार मुआफ कर दो। उसने रूहान सा खोते हुए कहा, मैं तुम्हें वहां डेरे पर भी मार सकता था ताकि बस्ती वाले तुम्हें मरता हुआ देखें। लेकिन मैं यहां तुम्हें इसलिए लेकर आया हूं कि दुनिया की निगाह में तुम वापस जा चुकी हो। तुम्हें सावरी के एवज छोड़ा गया है। हम पर तुम्हारा कत्ल नहीं पड़ने वाला। यहां पर तुम्हारी लाश सहरा के जानवर यूं खा जाएंगे कि तुम्हारा वजूद ही मिट कर रह जाएगा। ये कहते हुए मैंने पिस्टल सीधा करके सेफ्टी केज हटाया। इन्हीं लम्हात में सावरी ने अपना हाथ मेरे पिस्टल पर रख दिया। मैंने वहशियाना अंदाज में उसकी तरफ देखा तो उसके चेहरे पर अजीब सी मुस्कुराहट थी। सावरी, ये क्या कर रही हो? मुझसे पहले ही बख्तावर चीख उठा। सावरी ने बख्तावर के चीखने की परवाह नहीं की, बल्कि बड़े ही सर्द लहजे में बोली, इसे तुम नहीं मार सकते, इसे मैं मारूंगी। ये मेरी मां की कातिल है। क्या मतलब? मैंने चौंकते हुए पूछा। पूछो इस डायन से। मेरी मां को इसने सिसका कर मारा था। मेरी मां का कसूर सिर्फ इतना था, इसने अनजाने में मीरन शाह को बता दिया था कि यह किस यार के साथ रात गुजार कर आई है। इसने इंतहाई तल्ख लहजे में कहा। मैंने पहली बार सावरी को वहशतनाक अंदाज में देखा था। तभी मैंने पुरस्कून लहजे में पूछा, क्या तुमने कभी कोई कत्ल किया है? नहीं, लेकिन आज जरूर करूंगी, उसने हज़ियानी अंदाज में कहा और पिस्तौल मेरे हाथ से ले लिया। ना सावरी ना, मुझे मत मार, मुझे जाने दे। फिरोजा अपने सामने खड़ी मौत देखकर लरसने लगी थी। तभी सावरी नफरत से बोली, ऐसा ही मेरी मां ने कहा था, याद है ना तुझे? रुक जा सावरी, अचानक बख्तावर ने कहा। अब क्या हुआ? मैंने उकताहट से पूछा। इस बस्ती वालों के सामने ले जाकर मारना चाहिए, पता तो चले कि यह डायन मर गई है। यहां वीराने में मार देने का फायदा? बख्तावर ने नफरत से कहा। मैं जानता था उसके अंदर इंतकाम की आग किस कदर भड़क रही थी। ठीक है, जैसे तुम लोग चाहो, मैंने एकदम से कहा तो सावरी ने आगे बढ़कर उसे चोटी से पकड़ लिया। फिरोजा की आंखों में हैरत ज़दा वहशत थी। अभी रहमा को तूने मारा है ना? चल रहमा, मार इसे, सावरी ने हज़ानी अंदाज में कहा तो रहमा माई ने नफरत से कहा, मेरे हाथ गंदे हो जाएंगे। चल बख्तावर, अब देर न कर, शोएब ने कहा तो मैं बढ़ा और गाड़ी में जा बैठा। सावरी ने फिरोजा को चोटी से पकड़ा हुआ था। वो उसे उसी तरह गाड़ी तक ले आई थी।
कमरे बैठते ही बख्तावर ने गाड़ी आगे बढ़ा दी। हम बस्ती चिराग शाह पहुंचे तो डेरे के बाहर बहुत से लोग जमा थे। सावरी गाड़ी से उतरी, फिर उसने रहमा माई को उतारा जो रो रही थी। हर कोई हैरत से सावरी को देख रहा था। शायद इन्हें यकीन नहीं आ रहा था कि जिसे पेरोजा ने अगवा कर लिया हो वो बच कैसे गई। मैं ये भी अच्छी तरह जानता था। अब बस्ती के लोगों को ये एहसास हो गया था कि मैं सावरी को कितना चाहता हूं। पेरोजा जैसी दुश्मन को छोड़कर मैंने सावरी को बचा लिया था। वो भी समझ रही थी कि उसे क्या करना है। मैं गाड़ी से उतर कर चंद कदम बढ़ा तो सावल ने सावरी की तरफ देखते हुए कहा, कोई बात नहीं अली, हम पेरोजा को फिर देख लेंगे। सावरी बच गई, यही बड़ी बात है। नहीं सावल, तुम गलत समझे हो। हम पेरोजा को भी अपने साथ लेकर आए हैं। सावल ने हैरत से गाड़ी की तरफ देखा। बख्तावर गाड़ी से उतर चुका था। उसने पेरोजा का हाथ पकड़ा और नीचे उतार लिया। सब बस्ती वाले हैरत से ये सब देख रहे थे। पेरोजा इसी डेरे में एक मुजरिम की तरह खड़ी थी जहां वो कभी हुक्म दिया करती थी। इसने कई कत्ल किए थे जहां इसकी हुकूमत चलती थी और वो राज करती थी। फिर जैसे सब पर सकूत तारी हो गया। सावरी ने पिस्तौल सीधा किया और गजबनाक अंदाज में बोली, यही जगह है ना पेरोजा जहां तूने मेरी मां को मारा था। पेरोजा के मुंह से एक लफ्ज नहीं निकला। वो मौत को देखकर साकित हो चुकी थी। सावरी ने सामने खड़ी पेरोजा पर कई फायर कर दिए। फायर की आवाज में कई हैरत ज़दा आवाजें उभरी थी। वो चीख कर नीचे गिरी और तड़पने लगी। मैंने चंद लम्हे उसे देखा तो यूं लगा जैसे मेरी आंखों के सामने जलने वाले शोले मध्यम पड़ते चले जा रहे हैं। कुछ ही देर में पेरोजा की रूह इसका जिस्म छोड़कर जा चुकी थी। अब क्या करना है इसका? बख्तावर ने बाजू से पकड़कर पूछा तो मुझे होश आ गया। मैंने पलटकर उसकी तरफ देखा और धीमे लहजे में कहा, जो तेरा दिल चाहे वो कर। अब ये मर गई है, अब दुश्मनी खत्म। इसका कफन दफन कर दो। एक बुजुर्ग शख्स ने मशवरा दिया तो बख्तावर ने तेजी से कहा, चल बाबा तू ही कर दे। सावरी अब तक साकित खड़ी जमीन पर बेहिस्सो हरकत पड़ी पेरोजा की लाश को देख रही थी। मैंने उसका हाथ पकड़ा, रहमा माई को अपने पीछे आने का इशारा किया और रहायशी हिस्से की तरफ चल दिया। रोही पर रात उतर आई थी। रहमा माई ने आते ही घर संभाल लिया था। सावरी ने उसके साथ मिलकर सबको खाना खिलाया। सावल के जरिए सबको दूध पहुंचाया गया। रहायशी हिस्से में यही दो औरतें थीं। रहमा माई सब कुछ समेटकर चारपाई पर जाकर लेट चुकी थी। मैं रहायशी हिस्से में था। सावरी मेरे पास आकर सामने वाली चारपाई पर बैठ गई। तभी मैंने उसकी आंखों में देखते हुए कहा, बस्ती से किसी को बुलवा लेती जो यहां तुम्हारे साथ रहती। मुझे कौन सा डर लग रहा है, तुम सब तो हो ना यहां। उसने पुरस्कून लहजे में कहा तो मैं धीमे से बोला, मैं डेरे पर जा रहा हूं, वहीं पर सब हैं और नहीं तुम यहीं रहोगे, मुझे तुमसे बात करनी है। उसने कहा, कैसी बात, खैरियत तो है? मैंने चौंकते हुए पूछा। ये रहमा माई अब इस दुनिया में अकेली है, कोई नहीं है इसका, अब हम ही सब कुछ हैं इसके लिए। उसने जज्बाती लहजे में कहा, ऐसा क्या हो गया जो तुम यूं कह रही हो? मैंने हैरत से पूछा। मैं चाहती हूं उसकी शादी कर दूं, अपने घर बाहर की हो जाएगी। उसने कहा तो मैं हंस दिया, फिर सुकून से बोला, ठीक है कर दो, इसमें परेशान होने की क्या जरूरत है? कोई लड़का है तुम्हारी निगाह में? सांवल है ना, इसका भी कोई नहीं, सारा माल डंगर इन्हें दे देंगे, हमें क्या करना। उसने पूरा प्लान ही मेरे सामने रख दिया था। सांवल मान जाएगा, इसकी भी मर्जी जानना। मैंने कहना चाहा तो वो तेजी से बोली, इसीलिए तो मैंने तुमसे कहा है, इससे बात करो, इसे मनाओ, कल ही इनकी शादी कर देते हैं। ठीक है, कल बात करूंगा, मैंने हतमी लहजे में कहा। फिर एकदम मेरे जहन में सोच लहराई। मैंने मुस्कुराते उसकी तरफ देखकर पूछा, रहमा और सांवल की शादी की बड़ी फिक्र है तुम्हें? अपने बारे में क्या ख्याल है, कब करोगी शादी? जब मुझे कोई मोहब्बत करने वाला मिला ना तब कर लूंगी। उसने नखरे से कहा तो मैंने हैरत से पूछा, अच्छा मैं तुमसे मोहब्बत नहीं करता? मेरी मोहब्बत का तुम्हें एहसास ही नहीं है? मैं तो बचपन से। मैंने कहना चाहा तो वो तिनक कर बोली, अगर तुम्हें मुझसे मोहब्बत होती ना तो अपने बारे में मुझे जरूर बताते। कई बार मैंने तुमसे पूछा मगर आज तक तुमने मुझे कुछ भी नहीं बताया। क्या करोगी मेरे बारे में जानकर? बस जैसा भी हूं तुम्हारे सामने हूं, तुम्हें थोड़ा बहुत तो पता चल ही गया है, वो भी लाहौर से। मैंने जवाब की तफसीलात से बचने के लिए कहा, नहीं अली ऐसे नहीं, मुझे लाहौर रहते हुए जितना भी पता चला वो एक अलग बात है, मगर तुम जो मुझे अपने बारे में नहीं बताते हो तो मुझे यूं लगता है कि जैसे तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं है। जिस तरह अकीदत मोहब्बत के बगैर नहीं हो सकती, इसी तरह भरोसे से बिना मोहब्बत नहीं हो सकती। उसने इंतहाई जज्बाती लहजे में कहा तो मैंने उकताए हुए कहा,
یہ تم کیسی باتیں لے کر بیٹھ گئی ہو؟ یہی تو باتیں ہیں کرنے والی۔ تم جس دن آئے تھے نا، میں نے اسی دن تمہیں پہچان لیا تھا، کیونکہ بچپن سے لے کر اس دن تک تم مجھے ایک دن بھی نہیں بھولے۔ میں نے اسی امید پر وقت بتا دیا کہ ایک دن تم ضرور آؤ گے، اور تم آ گئے۔ میری محبت جیت گئی علی، مگر تم نے خود کو چھپا کر رکھا۔ میں اور بابا اکثر یہی بات کرتے تھے۔ میرا یہی سوال ہوتا تھا کہ تم خود کو کیوں چھپا رہے ہو؟ بابا یہی کہتا کہ کوئی راز ہوگا، تم خاموش رہو، انجان بنی رہو۔ میں انجان بنی رہی۔ اس دن تو حد ہو گئی جب تم نے مجھ سے تھپڑ کھایا تھا۔ میں چاہتی تھی تم مجھ پر کھل جاؤ، میں تمہیں بہت سے راز بتا دیتی، مگر تم وہ کہتے کہتے ایک دم سے خاموش ہو گئی۔ ساوری، میں کوئی انوکھا شخص نہیں ہوں، ایک عام سا انسان ہوں۔ میری قسمت اچھی تھی جو میں آج زندہ ہوں۔ پتہ نہیں کس لیے زندہ ہوں، ورنہ میں تو کچھ بھی نہیں تھا، اور آج بھی میرے دامن میں کچھ نہیں ہے سوائے بچپن کی چند یادوں کے جو میرا سرمایہ ہے۔ تم میری محبت ہو ساوری۔ میں نے کہا تو میرا لہجہ جذبات سے بھی کیا۔ وہ اٹھی اور میری چارپائی پر آ کر بیٹھ گئی۔ اس نے اپنا ہاتھ میرے سینے پر رکھتے ہوئے کہا، میری محبت کوئی عام لڑکیوں جیسی نہیں ہے علی، جس کا انجام صرف شادی ہوتا ہے۔ میں خون دینے والی لڑکی ہوں، جب چاہو جہاں چاہو مجھے قربان کر سکتے ہو۔ خواہ مجھے یہ یقین ہو کہ میں تم پر قربان ہوئی ہوں۔ اگر تم کچھ نہ بتانا چاہو تو مجھے کوئی شکوہ نہیں۔ یہ کہتے اس نے اپنا سر میرے سینے پر رکھ دیا۔ اس کے گیسو میرے سینے پر پھیل چکے تھے۔ میں کچھ دیر یوں ہی اسے محسوس کرتا رہا، پھر پرسکون لہجے میں بولا، اچھا پھر سنو میں بتاتا ہوں۔ میں نے کہا تو وہ سیدھی ہو کر بیٹھ گئی۔ وہ رات میرے لیے قیامت کی رات تھی۔ ایک طرف میری بہن اور دوسری جانب میری ماں کی لاش پڑی تھی۔ میرا گھر جل رہا تھا، جس کی چولوں کی بلندی دیکھتے ہوئے میری گردن پیچھے لگ گئی تھی۔ میرا باپ چیخ چیخ کر مجھے کہہ رہا تھا کہ میں کہیں بھاگ جاؤں۔ میرے باپ کے لہجے میں نہ جانے ایسا کیا تھا کہ مجھے کچھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ جب اس نے مجھے دھکا دیتے ہوئے کہا کہ جاؤ، چلے جاؤ، تو پھر میں نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ میں بستی چراغ شاہ سے نکلا اور بھاگتا چلا گیا۔ میرے گھر والوں کی چیخیں، میرے باپ کا دہشت بھرا لہجہ، میرے جلتے گھر کی سسراہٹ میرے کانوں میں گونج رہی تھی۔ مجھے نہ سمت کا اندازہ تھا اور نہ ہی مجھے کسی منزل کا پتہ تھا۔ میرے پاؤں کے نیچے ریت تھی اور میں اندھیرے میں بھاگتا چلا جا رہا تھا۔ پتہ نہیں کتنا وقت بھاگا ہوں گا، یہاں تک کہ میں دربار کے پاس جا پہنچا۔ میں تھک کر چور ہو چکا تھا، میری سانس پھول چکی تھی اور میں چکرا رہا تھا۔ میں دربار کی سیڑھیاں تو چڑھ گیا، لیکن صحن کے پاس ہی گر گیا۔ میں ایسا گرا کہ پھر اٹھ نہیں سکا۔ شاید مجھے چوٹ لگی تھی یا میں چکرا کر گرا تھا، مجھے کچھ یاد نہیں تھا۔ میری آنکھ کھلی یا جب مجھے ہوش آیا تو مجھ پر ایک بزرگ شخص سے جھکا ہوا تھا۔ اس کے ہاتھ میں پیالہ تھا جس سے اس نے میرے چہرے پر پانی کے چھینٹے مارے تھے۔ میں اٹھ بیٹھا تو اس نے پیالہ میرے منہ سے لگا دیا۔ میں پانی پی گیا۔ اور پانی پینا ہے؟ اس نے مجھ سے پوچھا تو میں نے سر ہلا دیا۔ وہ قریب پڑے گھڑے سے پانی لے آیا تو میں وہ پیالہ بھی پی گیا۔ کچھ دیر بعد اس نے مجھ سے میرے بارے میں پوچھا تو میں نے سب کچھ سچ سچ بتا دیا۔ وہ تھوڑی دیر سوچتا رہا، پھر مجھے ایک کوٹڑی میں سو جانے کے لیے کہا۔ میں صحن سے اٹھ کر کوٹڑی میں گیا اور وہاں جا کر سو گیا۔ میری آنکھ کھلی تو مجھے سخت بھوک لگ رہی تھی۔ رات کا واقعہ مجھے یاد آیا تو میری بھوک مٹ گئی۔ میرا دل چاہا کہ میں ابھی واپس جا کر اپنے باپ کی خیر خیریت دریافت کروں۔ میں اٹھا اور کوٹڑی سے باہر آ گیا۔ باہر وہی بوڑھا شخص بیٹھا ہوا تھا۔ اس نے مجھے دیکھا اور واپس جانے کا اشارہ کیا۔ میں واپس کوٹڑی میں آ بیٹھا۔ تھوڑی دیر بعد وہ بھی آ گیا۔ اس کے ہاتھ میں ایک پلیٹ تھی جس میں کھانا تھا۔ میرے سامنے پلیٹ رکھتے ہوئے بولا، یہ کھا لو، میں پانی دیتا ہوں۔ یہ کہہ کر کوٹڑی میں پڑی سراہی سے پیالے میں پانی بھرنے لگا اور میرے قریب لا کر رکھ دیا۔ وہ خاموش بیٹھا رہا۔ میں کھا چکا تو وہ بولا، بیٹا اب تمہاری بستی میں تمہارے لیے کچھ بھی نہیں رہا۔ مجھے سب پتہ چل گیا ہے۔ انہوں نے تمہارے باپ کو بھی مار دیا ہے۔ تم جاؤ گے وہاں تو تمہیں بھی مار دیں گے۔ ایک دم سے میرے اندر دھواں سا بھر گیا۔ میں اس دنیا میں اکیلا اور بے یار و مددگار ہو گیا تھا۔ دشمنوں نے میرے سب خون کے رشتے مار دیے تھے۔ اب میں کہاں جاؤں گا؟ میرے منہ سے بے ساختہ نکلا، تم ابھی یہیں رہو، میں کرتا ہوں تمہارے لیے کچھ۔ یہ کہہ کر وہ اٹھ گیا اور میں وہیں پڑی خس کی بنی ہوئی چٹائی پر لیٹ گیا۔ تھوڑی دیر گزری ہوگی، وہ بزرگ ایک شخص کے ساتھ آیا۔ اس نے مجھے دربار کے پچھواڑے ایک گھر میں بھیج دیا۔ وہ ایسے ہی اجڑا اجڑا سا تھا، وہاں کوئی عورت نہیں تھی۔ وہاں میں شام تک رہا۔
شام کے وقت اس بزرگ کے ساتھ صاف ستھرے کپڑے پہنے ایک شخص آیا. اس نے مجھے دیکھا اور اپنے ساتھ گاڑی میں بٹھا کر لے گیا. میں بہاولپور پہنچ گیا تھا. ان دنوں سیٹلائٹ ٹاؤن پوری طرح آباد ہو چکا تھا. وہیں ایک بڑا سا گھر تھا. اس گھر کا مالک ایک بیوروکریٹ تھا. اس کے 2 ہی بچے تھے, گڈو اور مینا. مجھے ان کے کاموں پر مامور کر دیا گیا. میں وہاں رہنے لگا. وہاں میرا کام یہی تھا کہ میں صبح سویرے اٹھتا, بچوں کو تیاری میں مدد دیتا, انہیں ناشتہ کرواتا, پھر جب وہ اسکول چلے جاتے تو ان کے کمرے صاف کرتا. ان کے اسکول سے آنے پر ان کے جو کام ہوتے وہ کرتا رہتا. رات گئے سو جاتا. بس یہی زندگی تھی میری. ہاں, ایک خواہش جاگ اٹھی تھی کہ جیسے یہ بچے پڑھتے ہیں میں بھی پڑھوں, میں بھی اسکول جاؤں. اس گھر کے سامنے ایک ویسا ہی بڑا سا گھر تھا. اس میں ایک بوڑھی خاتون اپنی بہو کے ساتھ رہتی تھی. میں اکثر اس کے لیے بھی کام کر دیا کرتا تھا. اس کا بیٹا رینجر میں افیسر تھا. ایک بار جب وہ آیا تو اس نے میرے بارے میں پوچھا. میرے متعلق جاننے کے بعد اس نے بیوروکریٹ کو کہا کہ مجھے بھی اسکول بھیجا جائے. کم از کم ایک ملازم کی تنخواہ جو آپ نہیں دے رہے, اس میں اسے پڑھا ہی دیں. بیوروکریٹ نے اس بات پر ناک بھوں تو بہت چڑھائی, لیکن اس افیسر کی بات مان گیا. یوں مجھے ایک سرکاری اسکول میں داخلہ مل گیا. یہاں ماحول ہی نیا تھا. میں نے دل لگا کر پڑھا. کچھ عرصے بعد بیوروکریٹ کا لاہور شہر میں تبادلہ ہو گیا. میں بھی ان کے ساتھ وہیں چلا گیا. جیسے جیسے میں بڑا ہوتا گیا میرے ساتھ 2 سوچیں بھی پروان چڑھتی گئیں. ایک تو یہ کہ آخر میرے والدین کا کیا قصور تھا جو دشمنوں نے بے دردی سے انہیں مار دیا. وہ منظر میری نگاہوں کے سامنے سے ہٹتا ہی نہیں تھا. دوسرا یہ کہ میں اتنا طاقتور ہو چاہوں کہ میں اپنے والدین کا بدلہ لے سکوں. خیر, آنے والا دن میری ان سوچوں کو مضبوط کرتا جا رہا تھا. گڈو کو ہاکی کھیلنے کا شوق تھا. وہ میدان میں جاتا تو مجھے اس کے ساتھ بھیج دیا جاتا. میں بھی ان کے ساتھ ہاکی کھیلنے لگا. میں گڈو سے کہیں زیادہ اچھی ہاکی کھیلتا تھا. کوئی میچ میرے بغیر نہیں کھیلا جاتا تھا. یوں میں زندگی کی تلخیوں, محرومیوں اور اونچ نیچ کے ساتھ پروان چڑھنے لگا. میرے لیے گھر, اسکول اور کھیل کا میدان ہی ساری دنیا تھی. گڈو کے کئی راز میں چھپاتا رہا, جس کی وجہ سے میں کئی مراعات حاصل کرنے میں کامیاب ہو گیا تھا. لیکن میں تھا اس گھر میں نوکر ہی, ایک ایسا نوکر جس سے پناہ دینے کے عوض کام پر رکھا گیا ہوتا ہے, اور میں اسی میں خوش تھا. آج ہمارے ملک میں ہی نہیں پورے جنوبی ایشیا میں یہی حالات ہیں. ہم عوام یہ سمجھتے ہیں کہ ہم غلام نہیں ہیں, حالانکہ ہم سرتاپا غلام ہیں, اس لیے کہ ہم ذہنی غلام ہیں. ہمیں یہ کہا جاتا ہے کہ ہم آزاد ملک کے آزاد شہری ہیں, لیکن ایسا نہیں. ہمیں آئین اور قانون بھی تھما دیا گیا, لیکن پورے خطے میں بے انصافی عروج پر ہے. ایک طبقہ تو وہ ہے جو خود کو قانون سے بھی بالا تر سمجھتا ہے. روٹی کے نوالے سے لے کر کپڑے پہننے والے پارچے تک ہم ان اندیکھے آقا کے غلام بن چکے ہیں. المیہ یہ ہے کہ ہم یہ سمجھ نہیں رہے کہ ہم غلام ہیں یا نہیں. ان دنوں میں اور گڈو 10ویں کا امتحان دے چکے تھے. ہماری آوارگی کچھ زیادہ ہی بڑھ گئی تھی. وہ اپنی سائیکل لیتا اور مجھے ساتھ لے کر شہر بھر میں آوارگی کرتا. میں چونکہ اس کے ساتھ ہوتا تھا اس لیے زیادہ پوچھ تاچھ نہیں ہوتی تھی. شام کے وقت ہاکی کھیلنے ضرور جاتے تھے, کبھی کبھی چوری چھپے سینما دیکھنے چلے جاتے. یہ ان دنوں سب سے بڑی عیاشی کے ساتھ سب سے بڑا ایڈونچر ہوا کرتا تھا. دنیا ہم پر کھلنے لگی تھی. جوں جوں ہم لاہور شہر سے واقف ہوتے جا رہے تھے, اسی طرح ہمارے اندر کسی نہ کسی ایڈونچر کا حوصلہ بڑھتا چلا جا رہا تھا. انہی دنوں وہیں کھیل کے میدان میں ایک لمبے تڑنگے شخص کی آمد ہوئی. وہ بہت خوبصورت جسم کے مالک تھے, ہاکی بہت اچھی کھیلتے تھے. اس اسٹیڈیم میں ان کی تعیناتی حکومت کی طرف سے کی گئی تھی. انہوں نے ایک بہترین ٹیم چنی اور اسے تربیت دینے لگے. انہیں میرے بارے میں بڑا تجسس تھا. کچھ عرصے بعد وہ میرے بارے میں سب کچھ جان گئے. انہوں نے مجھ میں دلچسپی لینا شروع کر دی. میں اس وقت انہیں صرف ہاکی کا ایک کوچ ہی سمجھتا تھا. گڈو اس ٹیم کا حصہ نہیں بن سکا, لیکن میں منتخب ہو گیا. ان کا نام عبد المجید تھا, لیکن وہ چچا مجید کے نام سے مشہور تھے. ایسے ہی ایک بار بڑے اہم ٹورنامنٹ میں ہماری ٹیم کا میچ ہوا. مخالف ٹیم ایک معتبر ادارے کی طرف سے تھی. شاہد نے اپنے کھیل پر بڑا ناز تھا. وہ بڑے پرغرور انداز میں کھیل رہے تھے.